इंडियन टीवी चैनल एनडीटीवी को दिए गए इंटरव्यू में मुस्कान का कहना था कि हमारी तरजीह हमारी तालीम है, मगर एक कपड़े के लिए वो हमारी तालीम को बर्बाद कर रहे हैं। इस सवाल पर कि जब इतनी ज़्यादा तादाद में हरासा करने वालों ने उन्हें घेर लिया तो क्या वो खौफजदा नहीं हुई, मुस्कान बताती हैं कि नहीं, मैं बिल्कुल परेशान नहीं हुई। मैं तो सिर्फ असाइनमेंट जमा करवाने गई थी, लेकिन चूँकि मैंने बुर्का पहन रखा था इसलिए वो मुझे कॉलेज में दाखिल होने नहीं दे रहे थे। मुझे देखते ही उन्होंने मेरा रास्ता रोकने और जय श्री राम के नारे लगाने शुरू कर दिए, जिसके बाद मैंने भी अल्लाहु अकबर का नारा लगाया। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। इंडिया के जुनूब में वाक़ रियासत कर्नाटक में हिजाब पर जारी तनाज़ुआ ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। मंगल को एक वीडियो सामने आई जिसमें भगवा पट्टे पहने तलबा के एक ग्रुप को एक बुर्का पोश तालिबा को हरासा करते देखा जा सकता है। रियासत कर्नाटका में भगवा पट्टे लहराते लड़कों की जानिब से हरासानी का निशाना बनने वाली मुसलमान तालिबा का नाम मुस्कान खान है। मुस्कान के मुताबिक वो हमेशा से बुर्का पहनती आई हैं, मगर क्लास में जाकर वो बुर्का उतार कर सिर्फ हिजाब पहन लेती हैं। वो बताती हैं कि उनके प्रिंसिपल ने उन पर कभी एतराज़ नहीं किया और ये सब हंगामा आराई गुज़िश्ता हफ्ते शुरू हुई है। इंडियन टीवी चैनल एनडीटीवी को दिए गए इंटरव्यू में मुस्कान का कहना था कि हमारी तरजीह हमारी तालीम है, मगर एक कपड़े के लिए वो हमारी तालीम को बर्बाद कर रहे हैं। इस सवाल पर कि जब इतनी ज़्यादा तादाद में हरासा करने वालों ने उन्हें घेर लिया तो क्या वो खौफजदा नहीं हुई, मुस्कान बताती हैं कि नहीं, मैं बिल्कुल परेशान नहीं हुई। मैं तो सिर्फ असाइनमेंट जमा करवाने गई थी, लेकिन चूँकि मैंने बुर्का पहन रखा था इसलिए वो मुझे कॉलेज में दाखिल होने नहीं दे रहे थे। मुझे देखते ही उन्होंने मेरा रास्ता रोकने और जय श्री राम के नारे लगाने शुरू कर दिए, जिसके बाद मैंने भी अल्लाहु अकबर का नारा लगाया। मुस्कान के मुताबिक उनके कॉलेज के प्रोफेसर और प्रिंसिपल ने उनकी हिफाजत और हिमायत की। मुस्कान ने मज़ीद कहा कि उन्हें हरासा करने वाले इन तलबा की अक्सरियत बाहर से आई थी और सिर्फ 10% कॉलेज के तलबा इनमें शामिल थे। इस सवाल के जवाब में कि क्या वो इस वाक़ये के बाद से परेशान हैं, मुस्कान कहती हैं कि नहीं, मैं बिल्कुल परेशान नहीं हूँ। सुबह से अब तक पुलिस से लेकर बाकी सब लोग मुझे आकर बता रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, बिल्कुल परेशान नहीं होना। अगर उन्हें हिजाब पहनकर कॉलेज आने से मना किया जाता है तो क्या वो अपनी तालीम का सिलसिला जारी रख पाएंगी। इसके जवाब में मुस्कान का कहना था कि हिजाब हमारी शनाख्त का हिस्सा है। प्रिंसिपल ने कभी कुछ नहीं कहा, ये सब बाहर वालों ने शुरू किया है। प्रिंसिपल ने हमें बुर्का न पहनने का मशवरा दिया है। हम हिजाब के लिए एहतिजाज जारी रखेंगे। ये एक मुसलमान लड़की की शनाख्त का हिस्सा है। वाज़ेह रहे कि मुस्कान की ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। इस वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि सियाह बुर्क़े में मलबूस एक तालिबा स्कूटी चलाती हुई पीएस कॉलेज बेंगलोर पहुंचती है और जब वो इमारत की जानिब जा रही होती है तो भगवा पट्टे लहराते सैकड़ों तलबा का गिरोह जय श्री राम का नारा लगाते उन्हें हरासा करने लगता है, जिसके जवाब में वो तालिबा अल्लाहु अकबर के नारे लगाती है और मकामी ज़ुबान में कहती है कि क्या हमें हिजाब पहनने का हक़ हासिल नहीं है। जब वो तालिबा रुक कर कैमरे से बात कर रही होती है तो उसी वक्त भगवा पट्टों वाले तालिब इल्म का गिरोह नारे लगाता हुआ दोबारा उनकी जानिब आकर उन्हें हरासा करने की कोशिश करता है, जिस पर असातिज़ा या इंतज़ामिया के अहलकार तालिबा को बाजू से पकड़कर इमारत की जानिब ले जाते हैं। तालिबा के इमारत में चले जाने के बाद भगवा पट्टों वाले तलबा मुसलसल जय श्री राम के नारे लगा रहे थे, जिन्हें असातिज़ा या इंतज़ामिया के अहलकार रोकने की कोशिश करते नजर आते हैं, मगर रोके जाने पर यह तलबा मज़ीद जोशो खरोश से नारेबाजी शुरू कर देते हैं। बॉलीवुड अदाकारा पूजा भट्ट हिजाब पहने मुसलमान तालिबा को हरासा करने वाली इस वीडियो को पोस्ट करते हुए लिखती है कि हमेशा की तरह एक औरत को धमकाने के लिए आदमियों के जत्थे की ज़रूरत पड़ी। उन्होंने इन तलबा को मलामत करते हुए मज़ीद लिखा कि भगवा पट्टों को हथियार के तौर पर लहराते अपनी कमज़ोरी को जुल्म से छुपाने की कोशिश करते ये लोग इंसानों की तौहीन हैं। वो कहती हैं कि भटकी हुई नस्ल का एक बड़ा हिस्सा नफ़रत की भेंट चढ़ चुका है। PDP की सदर
صدر محبوبہ مفتی کا اس واقعے پر کہنا ہے کہ ایسے واقعات کو محض ایک واقعے کے طور پر نہیں دیکھا جانا چاہیے، کیونکہ بی جے پی کو امید ہے کہ ایسے واقعات انہیں یو پی کے انتخابات جیتنے میں مدد دیں گے۔ محبوبہ مفتی نے مزید کہا کہ مجھے امید ہے کہ دنیا اس نفرت کو دیکھ رہی ہوگی جو اس ملک نے مسلمان عورتوں کے خلاف بپا کر رکھی ہے۔ واضح ہے کہ کرناٹک ہائی کورٹ اڈوپی کے ایک سرکاری کالج کی 5 طالبات کی جانب سے دائر 2 درخواستوں کی سماعت کر رہی ہے۔ یہ 2 درخواستیں ان طالبات کو حجاب پہننے سے روکے جانے کے بعد دائر کی گئی ہیں۔ ان 2 درخواستوں میں کہا گیا ہے کہ انہیں حجاب پہننے سے نہیں روکا جا سکتا کیونکہ یہ ان کا بنیادی حق ہے جو انڈیا کا آئین انہیں فراہم کرتا ہے۔ ہائی کورٹ آج بدھ کو بھی سماعت جاری رکھے گی۔ گزشتہ ماہ سے اڈوپی کے سرکاری پری یونیورسٹی کالج کی انتظامیہ کی جانب سے حجاب کے خلاف سخت اقدام کی وجہ سے کالج کی 8 طالبات کئی ہفتوں سے کلاسز میں نہیں جا سکی ہیں۔ جب سوشل میڈیا پر اسکول کی سیڑھیوں پر بیٹھی ان طالبات کی تصاویر سامنے آئی تھی تو بہت سے لوگوں نے اسے انڈیا کے آئین میں شہریوں کو حاصل مذہبی آزادی کے منافی قرار دیا تھا۔ ادھر دوسری جانب روزنامہ خبریں کی رپورٹ کے مطابق حجاب کو لے کر کرناٹک میں جاری زور و زبردستی کے درمیان کرناٹک ہائی کورٹ نے منگل کو کہا کہ بین الاقوامی برادری ہمیں دیکھ رہی ہے اور یہ اچھی بات نہیں ہے۔ کورٹ نے مزید کہا کہ سرکار طلباء کو 2 مہینے کے لیے حجاب پہننے کی اجازت دینے کی درخواست سے متفق نہیں ہے، وہ اس معاملے کو میرٹ پر اٹھائے گی۔ جسٹس کرشنا ایس دیکشت کی صدارت والی بینچ نے کہا کہ حجاب کی مخالفت ہو رہی ہے اور طلباء سڑکوں پر ہیں، سبھی واقعات پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ بینچ نے یہ بھی کہا کہ ہمارے لیے آئین بھگوت گیتا کے برابر ہے، ہمیں آئین کے مطابق ہی کام کرنا ہوگا۔ میں آئین کا حلف لینے کے بعد اس صورتحال پر ہوں کہ اس معاملے میں جذبات کو الگ رکھ کر سوچا جانا چاہیے۔ بینچ نے یہ بھی کہا کہ سرکار قرآن کے خلاف فیصلہ نہیں دے سکتی، پسند کی ڈریس پہننا یہ آدمی کا بنیادی حق ہے۔ کرناٹک ہائی کورٹ میں مسلم طالبات کی نمائندگی سینئر ایڈووکیٹ دیودت کامت کر رہے ہیں۔ ایڈووکیٹ دیودت کامت نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ اسکولوں میں کوئی پگڑی پہنتا ہے، کوئی حجاب کرتا ہے، یہ سب مثبت سیکولرزم کی عکاسی ہے جس کی انڈیا میں پیروی کی جاتی ہے۔ کامت نے مزید کہا کہ یہاں ڈریس کوڈ نہیں لگ سکتا کیونکہ یہ آرٹیکل 25، 19 اور 14 کے واضح خلاف ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کیا پہننا ہے کیا نہیں پہننا یہ رازداری اور اظہار رائے کے حق کا ایک حصہ ہے اور لباس کا ضابطہ اگر تجویز کیا جائے تو یہ معقول اور بنیادی حقوق سے ہم آہنگ ہونا چاہیے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ حجاب پہننے والی طالبات کو الگ سے بیٹھنے کی اجازت دینا مذہبی نسل پرستی کی ایک شکل ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ کیا محض امن و امان کی صورتحال امن عامہ کا مسئلہ ہے؟ ایک لڑکی سر پر اسکارف پہن کر اسکول جا رہی ہے تو یہ امن عامہ کا مسئلہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اے پی سی آر کا خیال ہے کہ آئین میں دی گئی بنیادی آزادیوں اور حقوق کا سب کے لیے احترام کیا جانا چاہیے اور ریاست کو ایک قابل قبول ماحول بنانے کی اپنی ذمہ داری پر عمل کرنا چاہیے جہاں ان حقوق کا آزادانہ استعمال کیا جا سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم ان طالبات کے ساتھ مضبوطی سے کھڑے ہیں جنہیں ان کے بنیادی حقوق سے محروم کیا جا رہا ہے، عدالت میں بھی کھڑے ہیں اور عدالت سے باہر بھی۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوا۔ اپنے میزبان راہی حجازی کو دیجیے اجازت۔ سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں۔